अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। पाकिस्तान में अभी 14 नवंबर 2024 थर्सडे का दिन पूरी तरह से ख़त्म पज़ीर नहीं हुआ, लेकिन चूँकि ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी, बरतानिया की ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी के वेबिनार की वजह से मुझे सुबह 5 बजे उठना पड़ गया, तो मैं ज़रा थोड़ा जल्दी कर सक रहा हूँ ये वीलॉग। ज़हन में रखिए कि मैं जहाँ हूँ अमेरिका में, ईस्ट कोस्ट में, ये पाकिस्तान से इस वक्त का फ़ासला जो है वो तकरीबन 10 घंटे का है। बहरहाल इस वक्त बहुत सी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं, और सबसे बड़ा जो सवाल है वो ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से चीदा चीदा लीडर जो उसकी मैनेजमेंट पोजीशंस के अंदर हैं, वो इमरान खान की फाइनल कॉल की वजह से खासे परेशान और कंफ्यूज हैं। वैसे तो द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी साहब ने, जिनसे आप वाकिफ़ हैं, उन्होंने इस हवाले से उर्दू में उनकी एक तहरीर, उनका एक एनालिसिस या उनकी खबर, एनालिसिस नहीं है, उनकी खबर जो है वो छपी है। लेकिन उनकी खबर से अलग से भी, मतलब इर्रिस्पेक्टिव ऑफ दैट स्टोरी भी, मैं बहुत सी चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा कि ऐसा क्यों लग रहा है और इसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान को क्या करना पड़ेगा। इसके अलावा भी बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। कुछ हाल मैं ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी के वेबिनार का भी आपके साथ शेयर करूंगा। उसके अलावा बरतानिया में जो पाकिस्तानी शहरी जिन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया काजी फायज ईसा के खिलाफ, उनके खिलाफ पाकिस्तान के जर्नैल साहिबान की जो ट्रांसनेशनल रिप्रेशन है, उसकी जो इंटेंसिटी है वो बढ़ती चली जा रही है। और मैं हैरान हूँ कि किस तरह से ये ट्रांसनेशनल रिप्रेशन जो है वो जानबूझ के कर रहे हैं। और यूं इन अदर वर्ड्स ये है कि पूरी दुनिया को कहने का मौका मिलेगा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की आमाजगाह है, इट इज़ द एपी सेंटर ऑफ टेरर। अच्छा, उसके अलावा ये है कि पाकिस्तान के बहुत सी वैसे डेवलपमेंट्स हैं, लेकिन पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने बड़ा कैटेगोरिकली डिनाई किया है। उन्होंने कहा कि ये चाइना का जॉइंट मैकेनिज्म के हवाले से मीडिया जो बहुत सी खबरें फैला रहा है, ये खबरों पे बात नहीं करनी चाहिए। दूसरी तरफ से बरतानिया में बैठे हुए आदिल राजा ने अपने एक ट्वीट के अंदर ये दावा कर दिया है कि आईएसआई के सोर्सेस से उनको बहुत कंफर्म तरीके से पता चला है कि चाइनीज़ मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट सिक्योरिटी एमएसएस जो है वो बीएलए के साथ इन टच है। और जो बीएलए का हमला हुआ है ट्रेन पे, कोयटा में ट्रेन स्टेशन पे, उसके बाद ही चाइनीज़ ने जॉइंट सिक्योरिटी मैकेनिज्म जो है वो माना है। और उन्होंने कहा इस पर डॉट कनेक्टिंग करें। अब इस पे क्या डॉट कनेक्टिंग बनती है, मैं इसके हवाले से भी कुछ एनालिसिस आपके सामने रखूंगा। और अमेरिका में प्रेसिडेंट इलेक्ट डोनाल्ड ट्रंप की जो नॉमिनेशन सामने आ रही हैं, वो अरब अमेरिकन, मुस्लिम अरब अमेरिकन कम्युनिटी को खासा परेशान कर रही हैं। ये पहली दफ़ा थी कि मिशिगन की मुस्लिम अरब कम्युनिटी ने डोनाल्ड ट्रंप को, किसी रिपब्लिकन कैंडिडेट को, इतना खुल के सपोर्ट किया है, तो उनकी परेशानी भी समझ में आती है। इस हवाले से भी बहुत से मैं फैक्ट्स आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, इसकी डिस्कशन, ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सकें, इसकी डिस्कशन में पार्टिसिपेट करें। और हमारी कोशिश ये है कि हम एक लॉजिकल रैशनल डिस्कोर्स जो है उसकी कम्युनिटी क्रिएट करें और उसको हम बढ़ा सकें। और अभी तक मेरा ख्याल है 6,15,000 इसके ऊपर हैं। अगर हम कोशिश करें तो 6,40,000 के फिगर में 30 नवंबर तक हम पहुंच सकते हैं। अब आते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स की तरफ। सबसे पहले चलते हैं इस बुनियादी सवाल की तरफ, और बुनियादी सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीदा चीदा लीडर, ऐसे लीडर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मैनेजमेंट ड्राइविंग सीट के अंदर हैं, वो इमरान खान की 24 नवंबर की जो फाइनल कॉल है उससे परेशान नज़र आते हैं? क्या वो इससे इत्तफाक नहीं करते? क्या वो कंफ्यूज्ड हैं? क्या वो ये चाहते हैं कि इमरान खान के साथ मीटिंग करके, जो गालिबन आज मतवक्को भी थी, उसमें इमरान खान को समझाया जाए कि 24 नवंबर की कॉल जो है वो बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक नहीं है, इससे हमारी मुश्किलात और दुश्वारियों में इजाफा हो सकता है, बुशरा बीबी की दोबारा गिरफ्तारी हो सकती है, आपके अपने केसेस के अंदर जो रिहाई के चांसेस हैं, इवन 190 मिलियन पाउंड वाले केस में, वो भी चीज़ जो है वो डिले का, इल्तवा का शिकार हो सकती है, चीज़ें लटक सकती हैं और हम कोई रिजल्ट जो है वो अचीव नहीं कर सकेंगे। वैसे तो दी न्यूज़ के जो एडिटर इन्वेस्टिगेशन है, आपकी जानी पहचानी शख्सियत हैं जनाब अंसार अब्बासी साहब। अंसार अब्बासी साहब की उर्दू की दी न्यूज़ की इस हवाले से एक उनकी स्टोरी है, जिसके कुछ छोटे छोटे टुकड़े मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश भी करता हूँ, जिसमें अंसार अब्बासी साहब का दावा यह है कि कोई सेकंड टियर लीडर नहीं है, बल्कि प्रिंसिपल लीडर्स ऐसे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान की कॉल की वजह से परेशान हैं। उनसे मशवरा किया नहीं गया। वो ये चाहते हैं कि इमरान खान से मुलाकात करके कुछ हकीकतें इमरान खान के सामने रखें, उन्हें इस कॉल से रोकने की कोशिश करें। अंसार अब्बासी साहब का ये भी कहना है कि ये लीडर कहते हैं कि हमारे नाम जो है वो, आप हमारे नाम, उनके नाम जो हैं उनसे दी न्यूज़ वाकिफ़ है, लेकिन उनके नाम इसलिए पब्लिश नहीं कर रहे कि वो कह रहे हैं कि अगर इनके नाम पब्लिश किए जाएंगे
تو پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے وہ ان کے اوپر یلغار کر دے گا. وہ سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں, اس لیے ان کے نام صیغہ راز میں رکھے جا رہے ہیں. لیکن لیڈر کہتے یہ ہیں کہ لاجسٹکس کا بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر 1000 لوگ بھی آ کے ڈی چوک پہ دھرنا دیں تو ان کے لیے کھانے کا بندوبست کرنا, لیٹرین ٹوائلٹ کا بندوبست کرنا, وہ بھی پرابلم ہے. اگر سیکیورٹی ایپریٹس اوپر سے پولیس یا لا انفورسمنٹ ادارے جو ہیں وہ ریزسٹ بھی کر رہے ہوں, مار پیٹ بھی کر رہے ہوں, تو پھر یہ چیز اور زیادہ مشکل ہو جائے گی. تو اس قسم کی تمام جو ان کی وہ آبزرویشنز ہیں وہ عمران خان کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں, اور یہ نیچرل اور قدرتی چیز ہے کہ آپ یہ کہیں کہ بھائی انصار عباسی تو عمران خان کے اور پاکستان تحریک انصاف کے دشمن ہیں, کرٹک ہیں, جنگ گروپ سے ان کا تعلق ہے, پی ایم ایل این کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں, اور یہ انہوں نے خالصتاً سٹوری جو ہے وہ ایک شک پیدا کرنے کے لیے یہاں پہ ڈروائی ہے. اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. لیکن انصار عباسی صاحب کی سٹوری میں نے بعد میں دیکھی, میں آپ کو بالکل حلفیہ بتا رہا ہوں, انصار عباسی صاحب کی سٹوری کا مجھے بعد میں پتہ چلا جب کسی نے وہ سٹوری مجھے بھیجی. اس سے کئی گھنٹے, 1-1.5 گھنٹہ پہلے سے, جب میں نے پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل یوٹیوب چینل ہے اس کے اوپر میں نے انہوں نے جو وہاں پہ ویڈیوز رکھی ہیں, بیرسٹر گوہر کی, بیرسٹر شعیب شاہین صاحب کی, اور شیخ وقاص اکرم کی, اور لوگوں کی, جب میں نے وہ ویڈیوز دیکھنی شروع کی تو مجھے وہیں سے یہ شک ہونے لگ گیا تھا. فرق یہ ہے کہ میرا شک ایک انالیسس تھا یا اسپیکولیشن تھا, میرا شک تھا, میری فیلنگ تھی, اور انصار عباسی صاحب سورسز کو کوٹ کر کے یہ کہہ رہے ہیں. مجھے یہ شک اس وقت ہوا جب میں نے بیرسٹر گوہر کا وہ کلپ دیکھا. ان کی کوئی 2-2.5 منٹ کی ویڈیو ہے جس کو 4 منٹ کا کر کے پی ٹی آئی آفیشیل کے اوپر ڈالا گیا. یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ ویڈیو کو لمبا کر دو تاکہ اس کو زیادہ لوگ سمجھیں. بہرحال تو اس میں بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ میرے خیال الیکشن کمیشن کے دفتر سے نکل رہے ہیں. کالی سی بڑی خوبصورت سی ان کی ایک SUV ہے, اس میں وہ بیٹھ رہے ہیں. رپورٹرز ان سے سوال پوچھتے ہیں. اچھا, میں کوشش کرتا ہوں آپ کو یہ ٹکڑا ان کا دکھا بھی دوں بیرسٹر گوہر کا, بیکاز سینگ از بلیونگ. تو بیرسٹر گوہر سے وہ جب سوال پوچھتے ہیں اس کے حوالے سے, تو بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں, 24 نومبر کے حوالے سے جب سوال پوچھے جاتے ہیں تو بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے عمران خان جو ہے نا وہ آپ کی ریکمنڈیشنز پہ نہیں چلتے, وہ لیڈر ہے. عمران خان جو ہیں وہ حکم دیتے ہیں, وہ ڈائریکشن دیتے ہیں. اور اب پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں, پھر ان سے سوال پوچھنے کی رپورٹرز کوشش کرتے ہیں, تو بیرسٹر گوہر جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات ہوگی, پھر ہم ان سے ڈسکس کریں گے. تو کیا ڈسکس کریں گے؟ ظاہر ہے یہاں سے آپ کو ایک بڑی کلیئر انڈیکیشن ملتی ہے کہ بیرسٹر گوہر یا اور ان کے ساتھ جو بہت سے لیڈرز ہیں وہ اس حوالے سے خاص سے کنفیوز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں. میں آپ کو ٹکڑا بھی دکھاتا ہوں. 24 تاریخ کی کال کنفرم ہے یا ایک دفعہ پھر تاریخ تبدیل ہو سکتی ہے؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, خان صاحب از خان صاحب, ہی از دا باس, ہی ڈزنٹ ریکمینڈ, ہی آرڈرز, وی فالو. پھر بات نہیں ہوئی کیونکہ خان صاحب سے نہیں ہوئی, اس لیے وہ الگ بات ہے. آج جائیں گے خان صاحب سے بات کریں گے, پھر واپس. پہلے 26 آئینی ترمیم کے حوالے سے جو MNA تھے وہ نہیں تھے آ رہے, احتجاج میں شرکت نہیں تھے کر رہے. اب تو ترمیم مکمل ہو چکی ہے, اب کیا دیکھتے ہیں جو MNA ہیں ان کی ایک بڑی تعداد متوقع ہوگی کہ احتجاج میں شریک ہوں گے. وہ احتجاج میں سارے لوگ شریک ہوں گے, دیکھو نا خان صاحب کا آرڈر جو. لیکن یہ کنفیوژن آپ کو صرف بیرسٹر گوہر کی حد تک نظر نہیں آتی. جب آپ شعیب شاہین صاحب کی ویڈیو ہے 3-4 منٹ کی, وہ اس طرح سے کھلم کھلا نہیں پتہ چلتا وہاں سے جس طرح سے بیرسٹر گوہر نے راز افشا کر دیا. لیکن جب شعیب شاہین صاحب بھی وہاں بات کرتے ہیں وہ بڑی پرعزم بات کرتے ہیں کہ نکلنا ہوگا, کیوں نکلنا ہوگا. لیکن وہاں بھی کوشچن آنسرز کے درمیان میں وہاں بھی بات کرتے ہوئے یہ چیز ہو جاتی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی پارٹی نے آپس میں صلاح مشورہ کر کے, یہ پارٹی کی کنسلٹیشن کا نتیجہ نہیں ہے, یہ تو عمران خان کا آرڈر ہے, یہ عمران خان کی ڈائریکشن ہے. وہ فوٹیج میں آپ کو دکھا رہا ہوں ساتھ ساتھ. اچھا, اب شیخ وقاص اکرم چونکہ بہت ہی منجھے ہوئے کمیونیکیٹر ہیں, ویسے تو میں چاہتا ہوں کہ DG ISPR جو ہیں جنرل شریف صاحب, انہیں شیخ وقاص اکرم کی پریس ٹاک اور پریس کانفرنسز دیکھنی چاہیے. ان کو پتہ چلے گا کہ مشکل ٹاپکس کو ہینڈل کرنے کے لیے پولیٹیشنز کے پاس کس قسم کی سکل ہوتی ہے, کمیونیکیشن سکل ہوتی ہے, کیسا لب و لہجہ ہوتا ہے, کیسے شیخ وقاص اکرم نے ایک انتہائی مشکل ٹاپک پہ اوپر بہت ہی مفصل کمپریہنسو قسم کی انہوں نے ڈسکشن کی. اور وہ تھے پشاور کے پریس ہاؤس میں, پشاور پہنچے ہوئے تھے. وہاں سے وہ کہتے ہیں کہ وہ اور سلمان اکرم راجہ دونوں پشاور آئے تھے, لیکن ان کو اپنے کیسز کی وجہ سے, ضمانتوں کی وجہ سے وہاں پہ روکنا پڑ گیا پشاور ہائی کورٹ سے, جہاں انہوں نے یہ پریس ٹاک کی. سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں تھے. سلمان اکرم راجہ صاحب سے تھوڑی دیر پہلے میری ملاقات ہوئی جب میں نے کوئی 2-2.5 گھنٹے کا ویبینار جو میں نے کیا برسٹل یونیورسٹی کا, تو اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب سے بات کرنے کا, انہیں دیکھنے کا بھی موقع جو ہے وہاں پہ ملا. وقاص پشاور پریس کلب سے بول رہے تھے, اور ویسے تو انہوں نے بہت اچھا کور کیا بیکاز ہی از اے گریٹ ماسٹر کمیونیکیٹر, پبلک اسپیکر ہیں وہ, بہت زبردست قسم کے, اور ہر قسم کی صورتحال کو ہینڈل کر سکتے ہیں. لیکن جب رپورٹرز نے ان سے تابڑ توڑ سوال پوچھنے شروع کیے, اور رپورٹرز کے ذہنوں میں یہ کوشچن تھا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ ہاؤ, وین, وائی,
कैसे करेंगे आप, कैसे होगा ये सब कुछ। जब उन्होंने सवालात पूछने शुरू किए तो थोड़ी सी जो कन्फ्यूजन है और जो इसमें एक अभाम है वो वहाँ पे क्लियर होने लग गया, क्योंकि शेख वकास अकरम ने इसको बहुत अच्छी तरह से कवर किया जब उन्होंने कहा कि MNAs MPs जो हैं वो अपने खर्चे के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे। अच्छा, इसी दिन में, आज ही के दिन में इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने दोबारा से इस हवाले से उन्होंने एक प्रेस टॉक की, जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान ये चाहते हैं कि खाली आप अपने रिप्रेजेंटेटिव्स MNA MPs के ऊपर ही डिपेंड करके ना निकलें कि एक वो आपके लिए ट्रक और लॉरी का बंदोबस्त करेंगे, बिकॉज जब इस तरह से आप ट्रैवल करते हैं तो फिर पुलिस का आपके दरमियान में इंटरफेयर करना, इंटरप्ट करना, रास्ता रोकना जो है वो ज़्यादा आसान हो जाता है। अपने आप में, अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में मशवरा करें कि आप यानी इस्लामाबाद कैसे पहुंचेंगे और अपने अपने तरीक़ों से पहुंचने का रास्ता जो है आप इख्तियार करें। ताहम इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने यह भी कहा कि इमरान खान ये कहते हैं कि कराची और कोयटा के लोगों को इस्लामाबाद पहुंचने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने अपने सूबों में, उन्होंने अपने अपने शहर नहीं कहा, उन्होंने अपने अपने सूबों के अंदर वो प्रोटेस्ट कर सकते हैं। और अलीमा खान साहिबा ने बिल्कुल मनोअन उसे इसी तरह से उन्होंने डिस्क्राइब भी कर दिया। अब इस पे मैं थोड़ा सा आपको अपना एक एनालिसिस दूं। मैं समझता हूं कि अंसार अब्बासी की स्टोरी के अंदर खासी हकीकत है और जान है, और उसकी वजह मुझे ये समझ आती है कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है चीदा चीदा उसकी बहुत बड़े हिस्से के साथ कुछ लोगों को छोड़ के, जिसमें अली अमीन गंडापुर हैं, बिकॉज अली अमीन गंडापुर को पता था कि इमरान खान ने एक डेफिनेटिव कॉल नवंबर के अंदर देनी है, तो लगता है कि उनके साथ तो इस हवाले से 24 नवंबर के हवाले से ये कब देनी है कॉल, खासी इमरान खान की कंसल्टेशन हुई थी। इससे ये भी पता चलता है कि जब बहुत से लोगों को ये लगा कि अली अमीन गंडापुर जैसे लोगों ने ट्विटर पे कहा कि अली अमीन गंडापुर ने ये खुद से सवाबी का जलसा जो है ऑर्गेनाइज कर लिया है और वो अपना वर्कर्स के साथ अपने ताल्लुक को बेहतर करना चाहते थे, ये तो शायद जलसा इमरान खान ने, लोगों ने इस हद तक कह दिया कि शायद ये जलसा इमरान खान ने बुलाया ही नहीं था। अब ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि सवाबी का जलसा जो है वो इमरान खान ही की हिकमत अमली थी। अली अमीन गंडापुर के साथ उनका एक कम्युनिकेशन या ट्रस्ट था इस मामले में। अली अमीन गंडापुर को बिल्कुल कैटेगोरिकली पता था कि ये कॉल दी जाएगी, चूँकि सवाबी के जलसे के आखिर में अली अमीन गंडापुर ने लोगों से हाथ उठा के हलफ भी इसी हवाले से लिया था। ताहम ये भी क्लियर हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से जो और लीडर्स हैं, जैसे बैरिस्टर गौहर हैं, जो और लोग हैं, इनको इसके बारे में ठीक तरह से नहीं पता था। और अब जब इनके जहन में नेचुरल ये क्वेश्चंस हैं कुदरती तौर पे कि हम ये कैसे करेंगे, कैसे होगा ये सब कुछ, लॉजिस्टिक्स का क्या होगा, लोग निकलेंगे कि नहीं निकलेंगे, लोगों को लेकर कैसे आना है, सिक्योरिटी का क्या होगा, फूड मैनेजमेंट का क्या होगा, उनको कोई क्लैरिटी इस हवाले से नहीं है। और आप उनको बहुत ज़्यादा ब्लेम भी नहीं कर सकते, बिकॉज पाकिस्तान में जिस किस्म का जबर है और जितनी टिरनी पाकिस्तान के अंदर अनलीश की गई है, तो उनका जो एक फ़िक्र है इस हवाले से उसमें खासी जो है वो जान है। मैं ये समझता हूँ, मेरा ये ख्याल है कि जब इन लोगों की इमरान खान के साथ मीटिंग होगी, शायद आज हो गई हो या जब भी इनकी मीटिंग होगी, तो ये पहले के मुकाबले में, क्योंकि इमरान खान अपनी कॉल को तो 24 नवंबर की वापस नहीं लेने लगे, मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। हो सकता है कि हिकमत अमली के अंदर कुछ तब्दीलियाँ हो, और शायद खाली जोर इस्लामाबाद पे ना रहे, शायद ये फैसला हो कि तमाम शहरों के अंदर लोग डेमोन्स्ट्रेट करें, बिकॉज अपने अपने शहरों के अंदर डेमोन्स्ट्रेट करना, धरना देना, रोज़ वापस आ जाना, घर चले जाना, टॉयलेट की फैसिलिटी यूज़ करना, खाना खा लेना, पानी का बंदोबस्त करना, इन तमाम चीज़ों की जो लॉजिस्टिक मैनेजमेंट होती है वो अपने शहर के अंदर, गुजरावाला में, लाहौर के अंदर, फैसलाबाद में, मुल्तान में, वो निस्बतन आसान होती है, क्योंकि इमरान खान के लिए सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस जो है वो इस्लामाबाद की है। इनके जो खौफ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं और जो उनके वर्कर्स के भी खौफ हो सकते हैं, मैं पूरी तरह से मतलब उसको समझता हूँ, बिकॉज मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर जो एक जुल्म का और जो टिरनी को अनलीश किया गया है, ये 10 अप्रैल 2022 के पहले वाला जो पाकिस्तान था, ज़रा अंदाज़ा लगाएं ना कि जो इमरान खान के पौने 4 बरस से, उसमें क्या PMLN, PPP या मौलाना फजलुर रहमान के वर्कर्स को इस तरह से गिरफ्तार किया गया, क्या उनको या उनके अहले खाना को तशद्दुद का निशाना बनाया गया? क्या इतनी बड़ी तादाद में जो सेकेंडरी टर्शरी लीडरशिप होती है किसी पार्टी की, कभी उसे गिरफ्तार किया गया? क्या PMLN के लोगों को या PPP के लोगों को किसी ने मुजाहरा करने से रोका? क्या उनके सोशल मीडिया के लोगों को कभी किसी ने गिरफ्तार किया?
کیا اوورسیز سب سے بڑھ کے کیا اوورسیز پاکستانی کو کبھی کسی نے ٹارگٹ کیا جس طرح سے اس وقت کیا جا رہا ہے؟ یہ سب چیزیں پہلے نہیں ہوئیں. تو یہ وہ پاکستان نہیں ہے. اور جو میری برسٹل یونیورسٹی کا میرا جو ویبینار تھا وہاں پر بھی میں نے بہت زور دے کے جو ایکیڈیمکس ہیں ان کے سامنے یہی پوائنٹ رکھنے کی کوشش بھی کی. تو کہیں پھر ایسا تو نہیں ہے کہ عمران خان اور علی امین گنڈاپور کو کسی ایسی چیز کا احساس ہے یا کوگنیزنس ہے یا اویئرنیس ہے یا انڈرسٹینڈنگ ہے جو ہم سب لوگ نہیں جانتے؟ اگر کوئی ایسی چیز ہے تو پھر شریف زرداری کو اور خاص کر کے شریف خاندان کو خاصا پریشان ہونا چاہیے، اور وہ لگتا ہے کہ پریشان ہیں بھی، کیونکہ جب پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز یہ کہتے ہیں کہ اس دفعہ ہم اپنے مطالبات حاصل کیے بغیر واپس نہیں جائیں گے تو یہ بڑی میننگ فل قسم کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بن جاتی ہے. اور مطالبات کا جہاں تک تعلق ہے، مطالبات ان کے بڑے ہی اسپیسیفک قسم کے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کو واپس لیا جائے، جو پریزنرز ہیں ہمارے بہت زیادہ گرفتار ان کو رہا کیا جائے، اور جو فروری کا ہمارا چوری کیا ہوا مینڈیٹ ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے. ظاہر ہے کہ یہ مطالبات ایک جھٹکے میں مانے نہیں جا سکتے. یہاں ہوگا یہی کہ جو میں نے پہلے بھی کہا تھا وی لاگ میں کہ اگر بہت بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف لوگوں کو موبیلائز کرتی ہے تو انہیں ایک جینون نیگوسیشن کا پروسیس جو ہے وہ انہیں مل سکتا ہے. اب چونکہ میں نے اوورسیز پاکستانیز کا ذکر یا اشارہ کر دیا ہے تو میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ لندن میں قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو اوورسیز پاکستانیز نے، جو میرا خیال ہے لیس دین 1 ڈزن تھے، 1 درجن سے بھی کم، انہوں نے جو مظاہرہ کیا تھا اس پہ پاکستان کے جنرل صاحبان کا غصہ جو ہے وہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا، اور ٹرانس نیشنل ریپریشن اور دہشت گردی کے نئے نئے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ اختیار کیے جا رہے ہیں، irrespective of any thought کہ اس کے لانگ ٹرم consequences فار دا اسٹیٹ آف پاکستان کیا ہوں گے. یہی وہ طاقتیں، انٹیلیجنس ایجنسیز اور ذرائع ابلاغ جو اس وقت آپ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کا گندا کام کریں، کل کو جب ان کی راہیں جدا ہو جائیں گی یہی ایویڈنسز ہوں گی پاکستان کے لیے ثابت کرنے کے لیے کہ یہ ریاست دہشت گرد ریاست ہے. بہرحال اس وقت ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اور جو مجھے خبریں مل رہی ہیں کہ سارا میر صاحبہ اور لوگوں کو یہ تھریٹن کیا جا رہا ہے کہ آپ کی والدہ، آپ کے پیرنٹس، آپ کے مختلف رشتہ داروں کی پراپرٹیز جو ہیں وہ سیز کی جا سکتی ہیں. اور اسی حوالے سے اسی قسم کی بات چیت جو ہے ملتی جلتی وہ اظہر صاحب جو کبھی دنیا نیوز کے کورسپونڈنٹ ہوتے تھے، میرا خیال ہے انہوں نے شاید باقاعدہ ہی PMLN جوائن کر لیے، وہ وہاں پہ کھڑے ہو کے باقی صحافیوں کو ایون فیلڈ کے باہر یہ بتا رہے ہیں کہ ان کی پراپرٹیز کانفسکیٹ جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. تو وہاں پہ کوئی یہ کہتا بھی آگے سے کہ یہ تو پھر غلط ہو رہا ہے، یہ تو نہیں ہونا چاہیے، تو اظہر صاحب اس کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ بالکل صحیح ہو رہا ہے، بیکاز یہ لوگ یہاں پہ آتے تھے اور پورے 4 سال ہمیں یہاں پہ چونکہ گالیاں سناتے رہے ہیں، تو اس کی یعنی گالیاں سنانے کے جرم میں ان کی پراپرٹیز جو ہے وہ سیز کر لینی چاہیے. جس طرح سے پاکستانیوں کا ذہن کام کرتا ہے، آئی ایم سوری ٹو سے، دنیا میں بڑے بڑے عجیب لوگوں کے ذہن خراب ہیں، لیکن جس طرح کا جو مینٹل پرابلم پاکستانی قوم کا ہے اور ان کی آرگومنٹس کی جو ویکنس ہے، irrationality جو ہے وہ میرا خیال ہے دنیا میں کسی اور قوم میں پائی نہیں جاتی. جرنیل صاحبان کی VPN اسٹریٹجی کی طرف چلنے سے پہلے میں ایک کوئک کامنٹ کر دوں. برسٹل یونیورسٹی برطانیہ کے ویبینار پہ جس میں میں نے پارٹیسپیٹ کیا، میرے ساتھ وہاں پہ سلمان اکرم ڈارا صاحب پاکستان سے تھے، بیرسٹر شہزاد اکبر برطانیہ سے تھے، ڈاکٹر معین چیمہ جو ہیں وہ آسٹریلیا سے تھے، اور اس کا سارا کریڈٹ میں سمجھتا ہوں برسٹل یونیورسٹی کی 2 ایکیڈیمکس ڈاکٹر زہرا منصور صاحبہ اور ڈاکٹر زاہد ممتاز جو ہے ان کو جاتا ہے جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا. اس کی میں ویڈیو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. جیسے اس کی ویڈیو مجھے ملتی ہے میں اسے GVS نیوز کے اوپر اپلوڈ کروں گا. 2 گھنٹے کی ڈسکشن ہے. اس ڈسکشن میں اگر کوئی دیکھ سکے گا تو آپ دیکھیں گے کہ خاصی ایک انٹینس ڈسکشن میرے اور ڈاکٹر معین چیمہ کے درمیان میں ہوتی ہے. کوئی لڑائی نہیں ہے، لیکن جھگڑا اس چیز کے اوپر ہے کہ جب وہ یہ کہتے ہیں براڈر کانٹیکسٹ کے اندر کہ پاکستان جو ہے نا ان اسلامک بد نصیب نان ریپبلک آف پاکستان جو ہے اس میں شروع سے اسی قسم کی مار دھاڑ تھی اور یہاں پر کبھی بھی کوئی قانون نہیں تھا. تو میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جو کچھ گزشتہ 30 مہینوں میں ہوا ہے یہ ایک طرح سے دوبارہ سے ڈیگریڈیشن ہو گئی. یعنی جنرل ضیاء الحق کا جو رجیم ختم ہوا 1988 میں، اس کے بعد سے بتدریج کچھ امپروومنٹ ہوئی تھی، لیکن وہ ساری کی ساری جو ہے اسے جلا کے جرنیل صاحبان نے اور شریف خاندان نے مل کے اسے جلا کے خاکستر کر دیا ہے. تو دیکھیے گا اسے GVS نیوز کے اوپر. اب آتے ہیں پاکستانی جرنیل صاحبان کی VPN اسٹریٹجی کی طرف. چونکہ لفظ اسٹریٹجی جو ہے یہ جنرل صاحبان کو بہت زیادہ پسند ہے. دنیا میں کہیں اور تو ان کی اسٹریٹجی چل نہیں رہی، پاکستان کے اوپر ان کی اسٹریٹجی چلتی ہے. تو VPN ان کی اسٹریٹجی ہے. میں آپ کو چھوٹا سا ٹیبل دکھاتا ہوں. یہ میری جو سیکنڈ لاسٹ ویڈیو ہے جس کے ویسے ویوز جو ہیں وہ 1.5 لاکھ ہیں، لیکن اس کی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میرا پاکستانی جو ویورشپ ہے، جو پہلے میری
तकरीबन 45% 46% होती थी, वो अब श्रिंक होकर सिर्फ 28% आपको इसमें नजर आती। एक और वीडियो में मैंने देखा है वो सिर्फ 25% है। लेकिन ओवरऑल व्यूअरशिप पे बहुत ज़्यादा फर्क इसलिए नहीं पड़ा कि मेरी व्यूअरशिप बड़ी डाइवर्सिफाइड है। इस टेबल के अंदर आपको जो मेरी सिर्फ 10.5% यूएस की नज़र आ रही है, कनाडा की 5.5% नज़र आ रही है, इसी तरह से यूके की भी थोड़ी है। लेकिन जो वीडियोज़ मैं बहुत देर से करता हूँ, जो पाकिस्तान के टाइम में नहीं करता, जो पाकिस्तान में बिल्कुल रात हो गई होती है और यहाँ पर अभी शाम होती है, उसमें मेरी यूएस और कैनेडियन और मेरी ब्रिटिश जो व्यूअरशिप है वो मेरी बढ़ जाती है। बहरहाल असल में इनकी स्ट्रेटजी क्या है जनरल साहिबान की अब हिकमत अमली ये है कि जो डीएचए और जो फौजी फाउंडेशन इनको जहेज़ में मिला था, जिस तरह से डीजी आईएसपीआर फरमा रहे हैं कि हमें जहेज़ में मिला था, तो वो तभी कायम रह सकती है सारी इनकी मुमलिकत जब ये पाकिस्तानी लोगों की जो एक्सेस टू क्वालिटी इन्फॉर्मेशन है उसे बिल्कुल ब्लॉक कर दें और इनको इन्फॉर्मेशन मिले ARY से, जियो न्यूज़ से, दी न्यूज़ इंटरनेशनल से, डॉन से और ट्रिब्यून से, जो मुकम्मल तौर पर इनके कंट्रोल में हैं। अब मैं चाहता ये हूँ कि आप लोग इसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन करें। मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ये, क्योंकि आप में से बहुत से लोग जो हैं वो IT से ताल्लुक़ रखते हैं और IT के मामला को मुझसे बहुत बेहतर समझते हैं, तो लेट्स हैव अ डिस्कशन ऑन इट कि ये क्या करना चाहते हैं जब ये VPN रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कर रहे हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये चंद VPN जो हैं 10, 15, 20 उनको रजिस्टर करने के बाद उन VPNs को ये मजबूर करेंगे कि ये हमने जो URLs ब्लॉक किए हुए हैं वो उन VPNs पे भी अवेलेबल ना हों। फॉर इंस्टेंस ये ट्विटर को चाहेंगे कि ट्विटर जो है वो ब्लॉक हो जाए, मेरा यूट्यूब चैनल जो है वो VPN से भी ना खुले और भी किसी का ना खुले। मेरे चैनल पे वैसे ये पाकिस्तान के अंदर टारगेटेड अटैक्स भी करते हैं उसके एल्गोरिदम को डिस्टर्ब करने के लिए, ताकि पहले 2-3-4 घंटों में उसकी एल्गोरिदम डिस्टर्ब कर देते हैं ताकि उसकी विजिबिलिटी रिड्यूस हो जाती है, वो लोगों को मिलता नहीं है, उनके होम पेजेस पे नहीं आता, यूट्यूब उसको दिखाना जो है वो बंद कर देती है। लेकिन क्वेश्चन मेरे जहन में ये है कि ट्विटर पे तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और मरियम नवाज और प्रेसिडेंट और फॉरेन ऑफिस और मिलिट्री और इन सब ने भी अपने ट्वीट्स करने हैं, तो फिर क्या ये ट्विटर के अंदर स्पेसिफिक तो मेरा ख्याल है जाके उनको नहीं कह सकते कि ये वाला ट्विटर अकाउंट खुला रहेगा, वो तो या तो ट्विटर पूरा बंद होगा या VPN से एक्सेस ही नहीं होगा। तो ये इसका क्या करेंगे इस पूरी चीज़ का, क्योंकि यूट्यूब का तो ये URL ही ब्लॉक कर देते हैं। तो इस पे आप लोग जो हैं मुझे और आप सब एक दूसरे को बेहतर तौर पे अपने कमेंट के जरिए हमें समझा सकते हैं। अब चूंकि अन इस्लामिक, नॉन डेमोक्रेटिक, नॉन रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के अंदर PTA को भी एक जनरल साहब ही हेड करते हैं, और अगर इन जनरल साहब की जो पेपर जो है वो बड़ी अच्छी तरह से नज़र आता है। बहरहाल PTA ने गुज़िश्ता, आप सब वाकिफ़ हैं कि कोई 24-36 घंटे पहले ये इल्ज़ाम भी लगाया है कि दरअसल मसला ये है कि हर दिन 20 मिलियन 2 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं वो इंटरनेट पे पोर्नोग्राफी जो है वो देखने की कोशिश करते हैं, या ब्लास्फेमी देखने की कोशिश करते हैं। इसलिए PTA और PTA के जनरल साहब जो हैं वो बड़े परेशान हैं कि लोगों को ये गंदी और बुरी हरकतें करने से रोकने की ज़रूरत है। तो खैर फजूल ही इल्ज़ाम, लेकिन मैंने देखा कि बाज़ हमारे जो एंकर पर्सन्स या कुलीग हमारे हैं उन्होंने डिफेंड करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि नहीं ये गलत है, 20 मिलियन या 2 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं वो पोर्नोग्राफिक कंटेंट या ब्लास्फेमस कंटेंट को कैसे देख सकते हैं। वो तो वहाँ पे जाते हैं ट्विटर पे इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, या ट्विटर के चक्कर में जाते हैं, पॉलिटिकल कंटेंट के चक्कर में जाते हैं। मेरा आर्गूमेंट इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं आपको याद करवाऊंगा कि मेरा सब्जेक्ट जो है लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में, वो लॉ का जो सब्जेक्ट था वो था मीडिया एंड इंटरनेट रेगुलेशन। और ये जो सब्जेक्ट है ना पोर्नोग्राफी का और ब्लास्फेमस कंटेंट का, ये मीडिया के लॉ में बड़ा वेल स्टडीड है। इसी तरह से इंटरनेट एक्सेस भी बड़ी वेल स्टडीड है। हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है, लेना देना नहीं है। अगर कोई एडल्ट अपने फ़ोन में इंटरनेट की प्रिवेसी में, अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर या अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप के ऊपर या अपने आईपैड के ऊपर ब्लास्फेमस कंटेंट देखे या उसके ऊपर वो पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखे, इसका दुनिया की किसी भी हुकूमत के साथ कोई लेना देना नहीं है। हुकूमत की पॉलिसी वहाँ पे आती है जब कोई सरेआम बाजार में, सिनेमा घर के अंदर जहाँ 500,000 लोग हैं, या सड़क के ऊपर अगर वो वहाँ पर एक स्क्रीन रख के कोई कंटेंट दिखाता है जो गवर्नमेंट की पब्लिक पॉलिसी के मुनाफी है, तो वहाँ गवर्नमेंट उसके ऊपर क्रैक डाउन कर सकती है, उसका रास्ता रोक सकती है अपने घर की प्रिवेसी में। बिकॉज इंटरनेट से जो भी इंफॉर्मेशन और इमेजेस आते हैं वो लोगों को एक प्राइवेट लाइन के जरिए आते हैं। ये और बात है कि पाकिस्तान में वो लाइन ही बेचारी प्राइवेट नहीं है, लेकिन उसका दुनिया की किसी भी हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और ये जो बात इन्होंने की है, ये बिल्कुल जनरल साहब का जो क्रैप माइंड है PTA का, ये उसको रिफ्लेक्ट करती है कि इन्होंने इस किस्म का एक्सक्यूज दिया। 1980 की
دہائی میں جب رونلڈ ریگن کی انتہائی الٹرا کنسرویٹو گورنمنٹ امریکہ کے اندر آئی تو وہاں پر ایک ایڈورڈ میز کمیشن بٹھایا گیا پورنوگرافی کے خلاف. اس ایڈورڈ میز کمیشن نے 2000 پیجز کی ایک رپورٹ لکھی جس میں ان کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ جو پورنوگرافک امیجری ہے جو بازاروں میں بکتی ہے اس سے سوسائٹی کے اندر وائلنس یعنی تشدد کی پرسنٹیج میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے ریکمنڈیشن صرف اتنی کی. اس وقت مسئلہ کچھ ایسے میگزینز کے ساتھ تھا جیسے پلے بوائے تھا, ہسلر تھا, اوئی تھا. تو انہوں نے کہا کہ ان کو بجائے اس کے کہ سڑک کے اوپر جو میگزین کی ڈسپلے کرتا ہے ایک دکان یا اسٹال کرتا ہے اس کے بجائے ان کو اندر رکھیں اور جس نے لینا ہے گاہک نے وہ آ کے کہے گا کہ مجھے آپ اسے کہتے ہیں پلے بوائے دیں. پھر وہ گاہک اور اس کے درمیان ہے آپ اس کا جو رائٹ ہے ایون جو ایڈورڈ میز کمیشن بٹھایا گیا تھا پورنوگرافی کے خلاف اس کا نتیجہ یہ تھا. یہی بائی اینڈ لارج یو این کی یہ پورے یورپ کی پوری تہذیب یافتہ جو دنیا ہے اس کی پوزیشن ہے. تو یہ پاکستان تو خیر بیچارہ دی ان اسلامک نان ریپبلک نان ڈیموکریٹک جو ہے وہاں پہ آپ کوئی بھی بات کر سکتے ہیں. اب میرے پاس بہت سا مواد تھا امریکہ کی پالیٹکس کے حوالے سے اور چین بی ایل اے ایم ایس ایس کا کیا کنیکشن ممکنہ ہو سکتا ہے لیکن اسے میں اگلے ویلاگ میں ڈسکس کروں گا بیکاز یہ ویلاگ میرا جو ہے وہ تھوڑا لمبا ہو گیا. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک